अस्सलाम वालेकुम। वन पॉइंट न्यूज़ के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं रफ़ीक मलिक। सबसे पहले आपको बताएं कि कसूर के इलाके पक्की हवेली में सफाई का निज़ाम मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गया है। गलियों और बाजारों में गंदगी के ढेर लगे हुए हैं, लेकिन उठाने वाला कोई नहीं। शहरियों का कहना है वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का सुथरा पंजाब का नारा यहाँ सिर्फ कागजों तक महदूद है। गर्मी और ताफुन की वजह से इलाका में बीमारियां फैल रही हैं। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे हमीद कसूरी से, जो इस वक्त वहाँ मौजूद है। जी हमीद कसूरी, आगाह कीजिएगा। जी, इस वक्त मैं मौजूद हूँ कसूर के नवाई इलाका पक्की हवेली के पास, जहाँ वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का सुथरा पंजाब प्रोग्राम का नारा दम तोड़ गया। बात की जाए सफाई की तो यहाँ सफाई नाम की कोई चीज़ नहीं। जहाँ जहाँ गंदगी के ढेर लगे हुए हैं और पानी नालों का बाहर रोड पे ओवरफ्लो होने की वजह से खड़ा है, जिससे ताफुन पैदा हो रहा है और यहाँ के मकीन मुख्तलिफ बीमारियों में मुबतला हो रहे हैं। इसी हवाले से मेरे साथ एक शहरी मौजूद है, उनसे जानते हैं कि उनका इस हवाले से क्या कहना है। जी भाई, आप इस हवाले से क्या कहेंगे? जी अस्सलाम वालेकुम सर, ये मेन फिरोजपुर रह रहा है और चौरी मोहम्मद लियास खां का हल्का है। ना तो सफाई वाले इधर आते हैं, काले करके 1139 पर कॉल कर दे, वो कहते हैं आगे रेफरेंस करो, आगे रेफरेंस करो। जो भी कॉल करता है जी आज बंदा आ रहा है, कल बंदा आ रहा है। इधर बच्चे लंघने से तंग है, सारा कुछ ख़राब है। नमाजी आते ने जुम्मे वाले दिन है सामने मस्जिद जी, वो भी लंघन तो तंग है। इतने पानी तकरीबन 5 ਤੋਂ 6 दिन जब बारिश हो जाती सानू तो इतने कश्तियाँ लैके लंघना पैंदा। उस तो बाद भी उंज वेखो है जिन्नी भी आवाज़दार आवाम, ना कोई नालियां वाला बंदोबस्त, ना कोई सफाई वाला। और ये सुथरे पंजाब की जो काम है वो इधर तो ना होने के बराबर है। मेन फिरोजपुर रोड और चौरी मोहम्मद लियास खां का हल्का है, इधर से वो MP हैं और वह काम सब पास जा रहा है। इधर हमारे गांव में कोई काम नहीं हो रहा, निज़ाम इस तरह चल रहा है। जी, जैसा कि आपने इनकी बात सुनी, उनका यही कहना है कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ और डिप्टी कमिश्नर कसूर नोटिस लेकर हमारे जो सफाई के मामला हैं उनको हल करें। और शोरकोट में हुकूमत पंजाब की हिदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर सदफ अकबर की जानिब से रेवन्यू अवामी खिदमत सर्विसेज का इनकाद। अवामी रेवन्यू खिदमत सर्विसेज में असिस्टेंट कमिश्नर सदफ अकबर, महकमा रेवन्यू अमला के अलावा साइलिन की बड़ी तादाद मौजूद थी। मज़ीद तफसीलात बता रही हैं मंजूर हसन सियाल अपनी इस रिपोर्ट में। शोरकोट हुकूमत पंजाब की हदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर सदफ अकबर की जानिब से रेवन्यू अवामी खिदमत सर्विसेज का इनकाद किया गया। अवामी रेवन्यू खिदमत सर्विसेज में असिस्टेंट कमिश्नर सदफ अकबर, महकमा रेवन्यू अमला के अलावा साइलिन की बड़ी तादाद मौजूद थी। इस हवाले से असिस्टेंट कमिश्नर सदफ अकबर का कहना है कि हर महीने के पहले 2 रोज वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हदायत पर खुली कचहरी लगाई जाती है। खुली कचहरी में महकमा रेवन्यू का अमला एक छत तले मौजूद होता है। आज मैडम CM मैडम मरियम नवाज शरीफ के हुक्म पर पूरे पंजाब की बाकी तहसीलों की तरह शोरकोट में भी पहली और दूसरी तारीख को खुली कचहरी लगाई जाती है, जिसका वाहिद मकसद जो है वो शहरियों को रिलीफ फराहम करना है। इस खुली कचहरी में रेवेन्यू, बल्दिया और ARC से रिलेटेड तमाम इदारे एक ही छत के नीचे मौजूद होते हैं। हमारे एहलकार मौजूद होते हैं। अगर शहरी किसी भी प्रॉब्लम या इशू से रिलेटेड कोई शिकायत या दरख्वास्त लेकर आते हैं तो उनकी शिकायत को फौरी तौर पर मुतल्लिका एहलकार को बुलाकर रफा कर दिया जाता है। असिस्टेंट कमिश्नर सदफ अकबर का मजीद कहना था कि ज्यादातर इश्यूज वंडा और तकसीम वगैरह के होते हैं। खुली कचहरी में काफी सैलीन के मसाइल हल हो जाते हैं। कैमरा टीम के हमरा मंजूर हसन सियाल, वन पॉइंट न्यूज, शोरकोट। थारू शाह के करीब गांव सुनहरी के रिहायशी सुलंगी बिरादरी के मर्द व खवातीन ने पुलिस के मुबैना जुल्म और 2 अफराद के अदम रिहाई के खिलाफ कुरान पाक उठाकर नेशनल प्रेस क्लब ने शेर फेरोज के बाहर एहतजाज किया और इंसाफ का मुतालबा किया। मुजाहिरीन का कहना था कि 12 रोज कबल ताज़ियत के दौरान फायरिंग के वाक़े के बाद पुलिस ने तफ्तीश के नाम पर मुतादिद अफराद को हिरासत में लिया, जिनमें से बेशतर को रिहा कर दिया गया, जबकि 2 अफराद ताहाल जेर हिरासत हैं। मुतासरीन ने इल्ज़ाम लगाया कि पुलिस तशद्दुद, रिश्वत तलबी और झूठे मुकदमात की धमकियाँ दे रही है। उन्होंने मुतालबा किया है कि मामले की शफाफ तहकीकात करके जेर हिरासत अफराद को फौरी रिहा किया जाए। बसूरत दीगर एहतजाज का दायरा मजीद वसी किया जाएगा। जंग से खबर दे आपको, जहां RPO फैसलाबाद सुहेल अख्तर सुखैरा ने मुहर्रम उल हराम के दौरान मिसाली अमन व अमान बरकरार रखने पर जंग में मुनक़िदा तकरीब के दौरान मुख्तलिफ इदारों के नुमाइंदों और तारीफी इसनाद और शील्ड तकसीम की। तकरीब में DPO जंग, डिप्टी कमिश्नर अमन, कमेटी, उलमा कराम, पुलिस, इंतजामिया, कानून नाफिज करने वाले इदारों और मीडिया नुमाइंदगान ने शिरकत की। RPO ने कहा कि तमाम इदारों के बाहमी ताअवुन, मौसर सिक्योरिटी इंतजामात और बैनुल मुसालिक हमाही के बाद जिला जंग में
محرم پر امن انداز میں اختتام پذیر ہوا، جس پر تمام متعلقہ افراد خراج تحسین کے مستحق ہیں۔ اور میاں چنو تلمبا میں قائم مریم نواز اسپتال کی انتظامیہ پر مریضوں کو وارڈ کی بجائے شدید گرمی میں باہر لٹا کر علاج کرنے کا الزام۔ مبینہ فوٹیج سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ وائرل ویڈیو میں ایک مریض کو اسپتال کے باہر ڈرپ لگائے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے، جس پر شہریوں نے شدید تشویش کا اظہار کیا۔ اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ جدید وارڈز اور طبی سہولیات موجود ہونے کے باوجود مریضوں کو باہر رکھنا غفلت ہے۔ شہریوں نے ضلع انتظامیہ سے فوری تحقیقات اور ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ عارف والا سے خبر دیں آپ کو، جہاں ڈپٹی کمشنر آصف رضا کا کہنا ہے شہریوں کو محفوظ اور معیاری خوراک کی فراہمی ضلع انتظامیہ کی اولین ترجیح ہے۔ ملاوٹ مافیا کے خلاف کارروائیاں مزید تیز کر دی گئی ہیں۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی نے عارف والا اور پاک وطن میں کارروائیاں کرتے ہوئے ناقص اور ملاوٹی دیسی گھی فروخت کرنے والے 2 فوڈ بزنس آپریٹرز کے خلاف مقدمات درج کر لیے۔ لیبارٹری رپورٹس میں گھی غیر معیاری ثابت ہونے پر ایمرجنسی پروہیبیشن آرڈر نافذ کیا گیا، جبکہ ڈپٹی کمشنر نے ہدایت کی کہ عوام کو معیاری خوراک کی فراہمی ہر صورت یقینی بنائی جائے۔ اور خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے رخ کرتے ہیں جنگ کا، جہاں پر پنجاب فوڈ اتھارٹی کا ملاوٹ مافیا کے خلاف بڑا کریک ڈاؤن، 2 یونٹ سیل جبکہ 3 مالکان کے خلاف مقدمات درج کر لیے گئے۔ کارروائی کے دوران سینکڑوں لیٹر ملاوٹی دودھ، غیر معیاری مصالحہ جات، مضر صحت مشروبات اور زائد المیعاد اشیاء تلف کر دی گئیں، جبکہ متعدد مراکز کو بھاری جرمانے بھی کیے گئے۔ ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی نے کہا کہ عوام کی صحت سے کھیلنے والوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں آئندہ بھی جاری رہیں گی۔ اور کراچی ملیر گلشن جدید میں لیڈی ہیلتھ ورکرز نے سپروائزر کے مبینہ ناروا رویے کے خلاف کام چھوڑ ہڑتال کرتے ہوئے احتجاج شروع کر دیا۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ انہیں بلا جواز ہراساں کیا جا رہا ہے اور فرائض کی انجام دہی میں مشکلات پیدا کی جا رہی ہیں۔ لیڈی ہیلتھ ورکرز نے مطالبہ کیا کہ اعلیٰ حکام فوری نوٹس لے کر ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کریں، بصورت دیگر احتجاج مزید وسیع کیا جائے گا۔ ہڑتال کے باعث پولیو مہم و دیگر طبی خدمات متاثر ہونے کا خدشہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے۔ بہاول نگر سے خبر دیں آپ کو، جہاں چک بڑا بیر والا میں گھر کی 4 دیواری کے اندر نصب بجلی کا کھمبا اہل خانہ کے لیے خطرہ بن گیا۔ متاثرہ شہری نے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ متاثرہ خاندان کے مطابق گھر میں چھوٹے بچے موجود ہیں اور بارش کے موسم میں کرنٹ لگنے کا شدید خطرہ ہے۔ شہری کا کہنا ہے متعدد بار متعلقہ حکام کو درخواست دینے کے باوجود مسئلہ حل نہیں کیا گیا۔ اہل علاقہ نے مطالبہ کیا ہے کہ کسی حادثے سے قبل بجلی کا کھمبا محفوظ مقام پر منتقل کیا جائے۔ گوجر خان میں اوگرا کے مقررہ نرخوں سے زائد قیمت پر ایل پی جی فروخت کرنے والوں کے خلاف ضلع انتظامیہ اور اوگرا کا مشترکہ کریک ڈاؤن، متعدد پلانٹ سیل کر دیے گئے۔ ڈپٹی کمشنر راولپنڈی کی ہدایت اور اوگرا پیرا اور سول ڈیفنس کی ٹیموں نے کارروائیاں کرتے ہوئے زائد نرخ وصول کرنے والے 4 ایل پی جی اسٹوریج اور فلنگ پلانٹس کو سیل کر دیا۔ انتظامیہ نے واضح کیا کہ ناجائز منافع خوری اور عوامی استحصال کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا اور کارروائیاں بلا امتیاز جاری رہیں گی۔ اور علی پور جتوئی کے علاقے صاحبہ والا میں 12 سالہ بچے کے ساتھ مبینہ زیادتی اور قتل کی کوشش کا افسوسناک واقعہ، بچہ تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل، پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ ذرائع کے مطابق متاثرہ بچے کو مبینہ زیادتی کے بعد تشدد کا نشانہ بنا کر ویران حویلی میں چھوڑ دیا گیا، جہاں سے اسے بے ہوشی کی حالت میں برآمد کیا گیا۔ پولیس نے بچے کے والد کی مدعیت میں نامعلوم ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے تحقیقات شروع کر دی ہیں، جبکہ اہل علاقہ نے مطالبہ کیا ہے کہ ملزمان کو فوری گرفتار کر کے قانون کے مطابق سخت سزا دی جائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے 1 پوائنٹ نیوز۔